बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। आपको हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर खुश आमदेद। मेरे साथ मियां असलम मुराद साहब मौजूद हैं। इनका तारुफ आप ये जानते हैं कि लाहौर के बाखबर सहाफ़ियों में से एक हैं और वज़ीर आला के हवाले से जो ख़बरें होती हैं, अंदर की ख़बरें, वो इन्हीं के पास होती हैं। ज़मान पाक को आजकल कवर कर रहे हैं और पाकिस्तान के एक बहुत बड़े मीडिया चैनल के सहाफ़ी हैं, रिपोर्टर हैं। तो इस वक्त ज़मान पाक से एक बड़ी खबर लेकर आए हैं। आज जो कुछ अदालत के अंदर हुआ उसको छोड़ दीजिए। आज अदालत के अंदर जो है ना वो वफाकी काबीना, जो सूबाई काबीना है वो भी बहाल हो गई है, वज़ीर आला साहब भी बहाल हो गए हैं। अदालत के अंदर सारी चीज़ें होती रहीं। इस पे पूरा दिन आपको पता है हम रिपोर्टिंग भी करते रहे। मैं कोर्ट के अंदर भी मौजूद रहा और कोर्ट के अंदर से भी सूरत हाल आपको बताई। लेकिन मियाँ साहब इस वक्त हमारे पास जो खबर लेकर आए हैं और जो जिसकी कन्फर्मेशन हमारे सोर्सेज भी कर रहे हैं वो बड़ी मुख्तलिफ है। वो खबर ये है नाज़रीन कराम कि गवर्नर साहब एक ऐसी गलती कर बैठे हैं कि जिसकी वजह से अब जो वज़ीर आज़म साहब की कुर्सी है वो भी फंस रही है। और 58-2B का बार बार जिक्र हुआ। अब इसी सिलसिले में कुछ जो है ना वो परेशानियाँ वज़ीर आज़म साहब के लिए भी बन गई हैं। सदर साहब को हुक्म दे दिया गया है, हुक्म से यानी कि उन्हें तो कहा ही जा सकता है लेकिन पार्टी चेयरमैन ऑब्वियसली कह सकता है, हुक्म दिया गया है कि आप भी दमादम मस्त कलंदर का जो है ना वो तैयारी कर लें। अब ये दमादम मस्त कलंदर कैसे होगा, सदर कैसे फंसाएगा, इसके ऊपर मियां असलम मुराद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। कम टू द पॉइंट, मियां असलम मुराद साहब, इस वक्त खबरें ये हैं कि सदर साहब को इमरान खान साहब ने कहा है कि आप तैयारी करें। किस चीज़ की तैयारी का कहा गया है? देखें जी, खान साहब आप बड़े अग्रेसिव मूड में नज़र आए थे जब वज़ीर आला पंजाब को डी नोटिफाई किया गया। तो जो आइनी माहिरीन का इजलास था और उसके साथ साथ ये जो बड़े हैं, शाह महमूद कुरैशी हैं, फवाद चौधरी साहब हैं, ये सारे जब बैठे तो खान साहब काफ़ी गुस्से में थे। उसने कहा जब हमने कोई असम्बली तोड़ने की बात करनी होती है, जब पंजाब की बात करनी होती है, हम इफ़ देन बट्स करना शुरू हो जाते हैं। और उन्होंने जो है वो डी नोटिफाई भी कर दिया। हमारे पास भी अपना, जिस तरह इनके पास गवर्नर मौजूद है, हमारे पास सदर पाकिस्तान मौजूद है। अगर यहाँ पर वज़ीर आला हमारे पास मौजूद है तो वहाँ उनके पास वज़ीर आज़म मौजूद है। तो अगर हमें यहाँ से डी नोटिफाई किया जा सकता है तो वज़ीर आज़म के खिलाफ जो है वो क्यों कार्रवाई नहीं की जा सकती? उन्होंने जो आइनी माहिरीन, तो उन्होंने कहा बताएं हम क्या कुछ कर सकते हैं। तो उस पर जो है वो बड़ा कोई 1 घंटे तक जो है वो तफसीली ब्रीफिंग होती रही, बताया जाता रहा कि जनाब ये ऑप्शन है, ये बड़ी मज़ेदार चीज़ है कि बात गवर्नर से निकली और सदर के इख्तियारात पे चली गई जहाँ पे वो नहीं सोच रहे थे। तो आप ये कह रहे हैं कि इस पूरी टेंस सूरत हाल में रात गए जो मीटिंग हुई थी, जिसकी कुछ चीज़ें आज हुई हैं, जिनमें कुछ चीज़ें आज डिस्कस की गई हैं, उसके अंदर ये हुआ है कि इमरान खान साहब को एक्सप्लेन किया है लीगल माहिरीन ने, कानूनी माहिरीन ने, कि सदर पाकिस्तान क्या क्या कर सकते हैं। जी बिल्कुल, सदर पाकिस्तान जो है वो क्या कर सकता है, उसमें 2-3 ऑप्शंस पर गौर किया गया। पहली ऑप्शन ये की गई कि जिस तरह यहाँ पर कहा है सदर पाकिस्तान भी एतमाद का वोट लेने के लिए कह दें, लेकिन वहाँ पर प्रॉब्लम ये है और उसके लिए जवाब बनाया गया कि जनाब MQM की स्टेटमेंट्स, जैसे यहाँ पर स्टेटमेंट्स आती थी, ये तो टीवी प्रोग्राम्स में देख के कह दिया, MQM की स्टेटमेंट्स आ रही हैं, बलूचिस्तान अवामी पार्टी है, उसके अलावा जो है वो कुछ उनके अपने अरकान जो है जो तहरीक इंसाफ की तरफ जाने वाले आने के लिए तैयार हैं। ये इमरान खान ने कहा, उन्होंने कहा अगर मुस्लिम लीग नून का या पीपल्स पार्टी का कोई MNA हमारे पास आना चाहता है तो वो कमिटमेंट दे के वो जो है वो हमारे साथ पहले अब खड़ा होगा, और अगर अब वो खड़ा होगा तो हम उसे टिकट भी देंगे। भाई एक ऐसा हल्का जहां से नून लीग वाला जीता हुआ है, वो विनिंग कैंडिडेट ही अगर इनके पास आ रहा है तो क्या मसला है इसमें? तो इस पर मैं बता रहा हूं आपके व्यूअर्स को कि ये वर्किंग इस पर शुरू कर दी गई है कि यहाँ पर भी जो है ना, अगर ये नंबर्स गेम में 2-4 पॉइंट्स भी दाएं बाएं गए तो सदर पाकिस्तान जो है वो इत्मीनान का वोट लेने के लिए वज़ीर आज़म को कह सकते हैं। एक ये जो बड़ा प्लान जो है वो ये है। दूसरी जानिब जो है वो इमरान खान ने जो छोटी पार्टियां हैं, जो मुख्तलिफ लोग हैं, जो हक और सच की आवाज़, हर पार्टी में अच्छे लोग होते हैं, वो जो नून और पीपल्स पार्टी में अच्छे लोग हैं उनसे राब्तों का फैसला किया है कि भाई ये क्राइसिस है, ये मुल्क बहरान का शिकार है, ये तो खुद अपने आप को बचाने पे लगे हुए हैं, लूटने पे, एक दूसरे अपने खुद अपनी कमाई बचाने पे लगे हुए हैं, तो पाकिस्तान का सोचें, पाकिस्तान का सोचना पड़ेगा। सो द थिंग इज दिस, द बिग न्यूज़ इज दिस, द न्यूज़ ऑफ द आवर इज दिस। नाज़रीन कराम, बात गवर्नर से निकली है और ये अब सदर पाकिस्तान पे चलेगी, अब इख्तियारात होंगे। अच्छा, एक मज़े की बात मैं 2 खबरें आपके साथ और भी शेयर करनी है इसके बाद। मैंने एक कि बलीगुर रहमान साहब जब रात मैंने आपको बताया था कि उन्हें कहा गया कि ये हो सकता है, तो बलीगुर रहमान साहब हिचकिचा रहे थे डी नोटिफाई करने में। एकदम से उनको डी नोटिफाई करने का ख्याल कैसा आया, किसने आके उन्हें कहा कि आप डी नोटिफाई कर दें? और दूसरा, अचानक जो रात गए चीफ सेक्रेटरी ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया,
وہ کیسے ہوا، وہ بھی مزیدار چیزیں جو ہے نا وہ ہمارے پاس موجود ہیں، وہ بھی میں نے آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کرنی ہے. لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت یہ بھی خبر ہے، تو کچھ خواتین کو جو ہے نا وہ مینج کرنے کی اطلاعات بھی ہیں، لیکن اچھی چیز یہ ہے کہ نمبر پورے ہو جائیں گے. ابھی بھی جو ہے نا وہ نمبرز پورے ہونے کی اطلاعات ہیں کہ یہ نمبر پورے کر لیں گے. اچھا میاں صاحب یہ بات درست ہے، مجھے پتہ ہے کہ اس کے اوپر جو ہے نا وہ آپ کے پاس انفارمیشن ہے. میں زیادہ نہیں پوچھوں گا آپ سے، صرف یہ پوچھوں گا کہ یہ اس بات کا آپ کو اندازہ ہے کہ پہلے گورنر صاحب سائن کرنے پہ، ڈی نوٹیفائی کرنے پہ تیار نہیں تھے، پھر ایک دم سے کچھ ہوا اور وہ تیار ہو گئے؟ جی بالکل، گورنر پنجاب جو ہیں انہوں نے کہا کہ میں نے جو اپنے کچھ دوست آئینی ماہرین ہیں ان سے میں نے مشاورت کیا، اور انہوں نے کہا جی کہ آپ کی اگر آپ ڈی نوٹیفائی کریں گے تو اڑا کے رکھ دے گی عدالت، تو اس لیے جو ہے وہ اس میں ہماری امبیرسمنٹ ہے، میرے خیال میں اس طرف نہیں جانا چاہیے گا. لیکن پھر کچھ ہوا اور وہ رضامند ہو گئے، اور وہ رضامند ہوئے اور ڈی نوٹیفائی کر دیا، اور پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا کہ عدالت نے اڑا کر رکھ دیا. اچھا، لیکن وہ جو کچھ ہوا وہ بڑا مزیدار ہوا. ناظرین کرام، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ رات کو یہ بھی خبر ہے کہ چیف سیکرٹری صاحب کو بھی کہا گیا، کچھ ہوا جیسے میں بتا رہا ہوں، تو انہوں نے بھی جو ہے نا وہ اس کو نوٹیفیکیشن جو ہے نا وہ دے دیا. خیر آگے بڑھتے ہیں. میاں صاحب، ناؤ دا تھنگ از دس، جو یہاں پر سب سے بڑا معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ آج عدالت نے کیونکہ بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو وزیر اعلیٰ صاحب ہیں انہوں نے کہا جی میں اسمبلیاں نہیں توڑوں گا، اور یہ انڈرٹیکنگ انہوں نے دی ہے. یہ نہیں کہا، بلکہ یہ کہا گیا ہے کہ اگلی تاریخ تک میں اسمبلیاں نہیں توڑوں گا، اور اس میں انہیں ووٹ آف کانفیڈنس، اب مجھے یہ لگتا ہے کہ چاہے اس کے بعد ہو یا پہلے ہو، ووٹ آف کانفیڈنس کے لیے تو جانا پڑے گا. دیکھیں جی، جو آئین پاکستان کے رولز ہیں، اگر ایک دفعہ گورنر پنجاب جو ہے وہ ووٹ آف کانفیڈنس کے لیے کہہ دے، انلیس کہ وہ خود اس کو ودرا نہ کرے کہ نہیں میں سیٹسفائی ہو گیا ہوں، وہ ووٹ آف کانفیڈنس تو لینا پڑے گا، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. تو لیکن یہاں پر پرابلم یہ تھی کہ وزیر اعلیٰ نے تو انکار کیا ہی نہیں. گورنر نے کہا کہ میں جو ہے وہ اجلاس بلائیں اور اس کو کہیں کہ جی اعتماد کا ووٹ لیں. اسپیکر کہتا میں نے اجلاس ہی نہیں بلانا. یہ معاملہ تو اسپیکر اور گورنر کے درمیان تھا، اس میں ڈی نوٹیفائی جو عدالت کے اندر بات ہوئی ہے نا وہ بھی یہ ہوئی ہے کہ جو بیرسٹر ظفر صاحب نے اپنی دلیلیں دی ہیں، وہ کہتے ہیں جناب کہ مسئلہ یہ ہے کہ اگر میرے ہمسائے اے کی لڑائی ہو جائے میرے ہمسائے سی سے، تو اس میں بی کا کیا قصور ہے؟ کیونکہ گورنر یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ کو آپ اعتماد کا ووٹ لیں، لیکن اسپیکر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ گورنر کا جو حکم ہے وہ غیر آئینی ہے. تو جو 137 میں لکھا ہے، آرٹیکل 130 سب سیکشن 7، اس کے اندر لکھا ہے کہ اگر آپ کا وزیر اعلیٰ ریفرین کرتا ہے تو آپ اسے ڈی نوٹیفائی کر دیں گے، مطلب جو اختیار آتا ہے. تو یہاں پر آج عدالت کے سامنے انہوں نے کہا کہ آپ صرف یہ بتا دیں کہ کہاں پر وزیر اعلیٰ ریفرین کہاں پہ کر رہا ہے. یہ تو مطلب تک ہی نہیں بنتی. اچھا بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اس میں ایک اور آپ کو وضاحت کروں، جو اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے کہا گیا اس کا اگر پہلا پیرا دیکھیں تو اس میں کہا گیا ہے کہ جناب یہ ایک دوسرے کے خلاف سٹیٹمنٹس آ رہی تھیں. پرویز لائی نے کہا پی ٹی آئی کے خلاف سٹیٹمنٹس دیں، پی ٹی آئی کے کچھ لوگوں نے ان کے خلاف سٹیٹمنٹ دی. تو مجھے لگتا ہے کہ ان کو وہ اعتماد اب ایک دوسرے پر نہیں رہا. ادھر یہ کہہ رہے ہیں، اور دوسری طرف جو ہے وہ جب اس پہ عدالت میں مزیدار بات بتاؤں. اچھا ایک آپ کی بات کرتا ہوں، بڑی مزیدار بات عدالت کے اندر بڑی مزیدار چیز اس کے اوپر ہوئی. تو جب یہ کہا گیا نا تو جج صاحب نے کہا وہ کہ یہ انہوں نے مجھے ٹی وی سے پتہ چلا ہے، جب انہوں نے گورنر صاحب نے کہا تھا مجھے ٹی وی سے پتہ چلا ہے کہ ان کا اعتماد نہیں رہا. تو جج صاحب نے آج ایک چٹکلا چلا، انہوں نے کہا ہاں یہ کوئی خاص مخصوص ٹی وی دیکھتے ہوں گے، مطلب ایک خاص چینل کی طرف جو ہے وہ اشارہ کیا. ہر ایک کو اب پتہ ہے کہ کون سا چینل. یہ تو گھروں میں بھی اب تقسیم جو ہے وہ بڑی واضح ہو گئی ہے. تو اب یہ جو صورتحال تھی، یہ ایک کرائسس کی طرف جو ہے وہ چیزیں جا رہی تھیں. اور ایک جانب وہ کہہ رہے ہیں کہ دونوں کے درمیان اختلاف ہے، پیرا 1 میں کہہ رہے ہیں، اور جب ڈی نوٹیفائی کر رہے ہیں تو اس سے پہلے جو میڈیا ٹاکس جو کر رہے ہیں نون لیگ والے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اس کو اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے کہا ہے، اسپیکر اجلاس نہیں کر رہا، یہ ملے ہوئے ہیں. ادھر کہہ رہے ہیں کہ جی ان میں اختلاف ہے اس لیے ہم اعتماد کا ووٹ ان کو کہہ رہے ہیں لینے کو، اور ادھر کہہ رہے ہیں نہیں یہ ملے ہوئے ہیں اس لیے اس کو جو ہے وہ فارغ کر رہے ہیں. تو یہ اڑنی تھی چیز بھائی. بہرحال اب میاں صاحب سین یہ ہے کہ صورتحال جو ہے نا وہ اب آ گیا اس موقع کے اوپر کہ مجھے لگتا ہے کہ یہ اسمبلیاں جو ہیں وہ ابھی تو خیر چلیں گی،
लग तो यही रहा है। तो देखते हैं आगे क्या जो है वो सूरत हाल होती है। ये अब तक की अपडेट्स थी। मियां असलम मुराद साहब बहुत शुक्रिया, एंड मुझे खुशी होती है, बड़ा अच्छा लगता है जब आप हमारे पास आ जाते हैं अपना मसरूफ़। आप खुद बहुत बड़े तजियाकार हैं और आपको खुद मैंने देख देख के सीखा है आपसे। आप ना ऐसा ना करें, हम आपको देख देख के जो है ना वो चीज़ें सीखते रहें, और आपकी बहुत शुक्रिया। आप अपने मसरूफ़ मियां असलम मुराद साहब का अपना बड़ा ज़बरदस्त पेज है जी। अब मियां असलम साहब पूरा दिन फील्ड में भी होते हैं, वहाँ से भी रिपोर्ट करते रहते हैं। तो मियां असलम मुराद साहब का जो पेज है वो उसका नाम असलम मुराद है, उसको भी फॉलो करें, उसको भी लाइक करें। अपना ख्याल रखें। खुदा हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।